अपने जब गुनाहों से जो जानकर हुए क्या भूले थे क्या अल्लाह मेरी तौबा कबूल फरमा दे, मेरे गुनाहों को बख्श दे। अस्तग़फिर अल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़म्बी वअतूबु इलैह। أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله من يبرأك بسدة من التوبة قبول فرمالة من مغفرة فرما بخشي فرما मेरे अच्छी रोजी अदा फरमा। आमीन।